नहमदुहु व नुसल्ली करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी सहरी सदरी वयस्सिरली वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़ना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम। आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि हमने कुरान सुनते हैं और उसकी तर्जुमा समझते हैं, उसके आज 8 रुकू पढ़ने जा रही हैं। उससे पहले कुछ हदीस पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू ज़र, अगर तू सुबह को जाकर एक आयत कलाम अल्लाह शरीफ की सीख ले तो नवाफिल की 100 रकात से अफजल है, और अगर एक बाब अलीम का सीख ले, खवा इस वक्त वो मालूम हुआ ये न हुआ, तो 1000 रकात नवाफिल पढ़ने के बराबर है। बहुत से हदीस में मजबून वर्द है कि आलिम का सीखना इबादत से फजिल है। फजल में इस कदर है कि बलाखसूस इस मुस्तरसी से में दुश्वार है, मुख्तसरी दुश्वार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आलिम की आबाद पर फजलत ऐसा है जैसा कि मेरे फजलत तुम में से अदानी शख्स पर। एक जगह इरशाद है कि शैतान पर एक फकीह 1000 बद्दुआ से ज़्यादा सख्त है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हदू वन्नसरा वस्साबिरीना मन आमना बिल्लाहि वल्यौमिल आखिरि वअमिला सालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यह हकीकी बात है कि मुसलमान और यहूदी और इंसार और फिर के सहाबीन, इन सब में जो शख्स यकीन रखता हो अल्लाह ताला की जात और सिफात पर और रोज़ क़यामत पर और कारगुजारी अच्छी करे, ऐसे के लिए इनका हक अल खिदमत भी है इनके परवरदिगार के पास, और वहाँ जाकर किसी तरह का अंदेशा भी नहीं उन पर, और न वो मगमूम होंगे। वइज़ अख़ज़ना मिसाककुम व रफ़अना फ़ौक़कुम तुर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम। और जब हमने तुमसे कौल व करार लिया तो तौरात पर अमल करेंगे, और हमने तूर पहाड़ को उठाकर तुम्हारे ऊपर महजात में मखलूल कर दिया कि जल्दी कबूल करो। बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून सुम्मा तवल्लैतुम मिन बअदि ज़ालिका फ़लौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन। जो किताब हमने तुमको दी है मजबूती के साथ, और याद रखो जो अहकाम इसमें है जिससे तक़वी है, तुम मुत्तकीन बन जाओ। फिर तुम इस कौल करार के बाद भी इससे फिरोगे। सो अगर तुम लोग पर खुदा ताला का फजल और रहम न होता तो ज़रूर तुम फौरन तबाह और हलाक हो जाते। वलक़द इल्मतमुल्लज़ीना आदू मिनकुम फ़िस्सबति फ़क़ुलना लहुम कुनू क़िरदतन ख़ासिईन। और तुम जानते ही हो इन लोगों का हाल जिन्होंने तुम में से शुरू से तजवीज़ किया था, और बारहा इस हुक्म के जो योम हफ्ते के मुतलिक था, सो हम इनको कह दिया कि तुम बंदर जलील बन जाओ।
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين۔ پھر ہم نے اس کو ایک واقعہ عبرت انجیر بنا دیا، اور لوگوں کے لیے جو اس قوم کے مشاعر تھے، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو مالدار معبد زمانے میں آتے رہے، اور معجب نصیحت بنایا خدا سے ڈرنے والوں کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَن أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ اور وہ زمانہ یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ حق تعالی تم کو حکم دیتے ہیں کہ تم ایک بیل ذبح کرو۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ آیا آپ ہم کو مسخرہ بناتے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نعوذ باللہ، جو میں ایسی جہالت والوں سے کام کروں۔ قال ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فريد ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ درخواست کیجیے اپنے رب سے کہ ہم سے بیان کر دیں کہ اس بیل کے اوصاف کیا کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ یہ فرماتا ہے کہ وہ ایسا بیل ہے کہ نہ بالکل بوڑھا ہو نہ بہت بچہ ہو، بلکہ پٹھا ہو۔ دونوں عمروں کے واسطے میں وہ ثواب زیادہ حجت مت کیجیے، بلکہ کر ڈالو جو کچھ تم کو حکم ملا ہے۔ قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونه قال إنه يقول إنها كبرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين۔ کہنے لگے کہ اچھا یہ بھی درخواست کر دیجئے ہمارے لیے، آپ اس میں ہم سے یہ بھی بیان کر دیں کہ اس کا رنگ کیسا ہو۔ آپ نے فرمایا کہ حق تعالی یہ فرماتے ہیں کہ وہ ایک زرد رنگ کا بیل ہو جس کا رنگ تیز زرد ہو اور ناظرین کو فرحت بخش ہو۔ قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا۔ کہنے لگے اب کی بار اور ہمارے خاطر اپنے رب سے دریافت کیجئے کہ ہم اس بیان کر دے کہ اس کے اوصاف کیا کیا ہیں۔ وہ کیونکہ ہم کو اس بیل پر قدر استبار ہی ہے، اور ہم ضرور انشاءاللہ تعالی اس کی بات ٹھیک سمجھ جائیں گے۔ وَإِنَّا إِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ۔ انشاءاللہ تعالی اب کی بات ٹھیک سمجھ جائیں گے۔ قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا ذَلُولٌ تُثِيرُ الْأَرْضَ وَلَا تَسْقِي الْحَرْثَ مُسَلَّمَةٌ لَا شِيَعَةَ فِيهَا قَالُوا لَنَا جِئْتَ بِالْحَقِّ فَذَبَحُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ حق تعالی یوں فرماتے ہیں کہ وہ نہ تو حل میں چلا ہوا ہو جس سے زمین جوتی جائے، اور نہ اس سے زراعت کی اپاسی کی جائے، گرج ہر قسم کے عیب سے شامل ہو اور اس میں کوئی داغ نہ ہو۔ یہ سن کر کہنے لگے کہ اب آپ تو نے پوری بات فرمائی، پھر اس کی ذبح کیا، اور ان کی حاجتوں سے بظاہر کرتے ہوئے معلوم نہ ہوتے تھے۔ ہم نے 8واں رکوع کا تلاوت کی اور اس کی ترجمہ پڑھی۔ اس سے پہلے کچھ حدیث ہم نے پڑھا تھا اور اس کی کچھ جانتے ہیں۔ ابو ہریرہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے کہ جو شخص
10 आयतों की तिलावत किसी रात में करे वो इस रात में गाफिलिन से शुमार नहीं होगा। 10 आयत की तिलावत से जिसके पढ़ने में चंद मिनट सिर्फ होते हैं, तमाम रात की गफलत से निकल जाता है। इससे बढ़कर और क्या फजीलत होगी। अल्लाह पाक हम सब को कुरान पढ़ने की हिदायत दे और तौफीक दे और उससे मोहब्बत करने की तौफीक दे। अल्लाह से हमेशा 5 टाइम नमाज पढ़े दुआ करो कि अल्लाह हमारे गुनाह को माफ़ कर, अल्लाह हमको नेक बंदों से शुमार कर। हमेशा अल्लाह से तौबा करते रहो। हम इंसान हैं कि नहीं, हमसे गलती नहीं होती, हमेशा हमसे गलती होती रहती है। अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह हमारी गुनाहों को माफ़ कर। और ये कुरान पढ़ने समझने में जो गलती होती हो उसे अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह माफ़ करे। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामु अला मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।